खुदावंद के जिंदा बाबरकत और जलाली नाम में आप सबको सलाम मेरे अजीज़ों। खुदावंद में आप सबकी सलामती हो। हम आपके साथ एक टॉपिक को अहबार की किताब 19 बाब में से लेकर चल रहे हैं और मैं डिफरेंट आयतों को इसमें से देखता हूं जो कि वक्त के लिहाज से भी चल रही हैं और आज जो हम लोग गाहे बगाहे उसमें गलतियां भी कर देते हैं। आप सब मुझे जानते हैं, पास्टर रफाकत एक दफ़ा फिर आप सबकी खिदमत में खुदावंद के जिंदा पाक कलाम को लेकर आए। हम सब अपने सरों को झुकाएं और दुआ करें। आए कदू जिंदा आसमानी बाब लश्कर वफादार खुदा, मैं तेरे हजूर आता हूँ। खुदा बरकत दे के जो भी बोलूँ तेरे कलाम के मुताबिक बोलूँ। मसीह खुदावंद अपने कलाम से इसी तरह मामूर रख जो खुदावंद तेरा कलाम मेरे सामने आए खुदावंद लोगों तक लेके जाने के काबिल हो सकूं। खुदावंद अक्लो दिनाई दे के तेरे बड़े कामों के मंसूबे आए और ताकि खुदावंद मैं तेरे बड़े कामों को लेकर दूर दूर तक जा सकूं। मसीह खुदावंद जलाल से भरे खुदा बरकत दे कि हम तुझ में और सिर्फ तुझ में बढ़ते जाएं। मसीह यीशु के नाम में आमीन। आए आज हम खुदावंद के जिंदा पाक कलाम में से पढ़ेंगे अहबार की किताब 19 बाब और उसकी 13 से 14 आयत और यहां पर यूं मरकूम है, तू अपने पड़ोसी पर जुल्म ना करना, ना उसे लौटाना, मजदूर की मजदूरी तेरे पास सारी रात सुबह तक ना रहने पाए। तू बहरे को ना सुनाना और ना अंधे के आगे ठोकर खिलाने की चीज को धरना, बल्कि अपने खुदा से डरना। मैं खुदा हूं। खुदावंद का जिंदा पाक कलाम हम सबके लिए बायस बरकत हो। खुदावंद का शुक्र हो। आज का जिंदा पाक कलाम भी एक हुक्म है, ऑर्डर है, ऑर्डर्स पर बात चल रही है। तो आज भी मैं ऑर्डर पे ही बात कर रहा हूं और यहां पर लिखा हुआ है कि तू अपने पड़ोसी पर जुल्म ना करना और ना उसे लौटाना। मतलब लौटाने का मतलब ये नहीं है कि आप उससे लिया हुआ कर्जा उससे नहीं लौटाएंगे। अगर बाय मिस्टेक या समझदारी से भी आपके पड़ोसी ने आपके साथ कोई ज्यादती कर दी है तो आप उसको मत लौटाना, मतलब उसकी ज्यादती का ज्यादती से बदला मत देना। बाइबल में लिखा है तो अपने दुश्मन के लिए भी दुआ कर। यह बात यहां पर आती है कि तो अपने पड़ोसी को भी ना लौटाना। समटाइम क्या होता है कि हम सोचते हैं कि यार इन्हें मेरे ना बुरी की है, हुन मैं ऐसा जवाब दांगा। ऐसा भी नहीं सोचना। बाइबल मुकद्दस में एक और बड़ी खूबसूरत आयत है, अगर तू सोच ही लेता है तो कर लेता है। अब वो आयत भी आप जानते हैं कि मैं किस वक्त और किस घड़ी के लिए कोड कर रहा हूं, ठीक है। बात यह है कि वो कहते हैं अपने पड़ोसी पर जुल्म ना करना, ना उसे लौटाना, कि तू भी जुल्म नहीं करेगा और अगर वो कर दे तो उसे लौटाकर उस पर जुल्म नहीं करेगा। और आज के दौर में अगर मेरा पड़ोसी मुझसे कुछ गलत कर दे, मैं कहना मैं दिमाग सही करके ही सह लेना है, मैं दसना मैं किन्ने पानी चाह। मैं आपको अपनी बात बताता हूं। मैं जब भी कभी परेशान होता हूं तो मैं खुदा से कहता हूं, खुदावंद मेरी जंग लड़। मुझे आज इस बंदे ने इस बात के लिए मुझे ताना दिया है, मैं इस काबिल तो नहीं हूं, लेकिन ऐ खुदावंद अगर तू चाहे तो मुझे इस ताने से निकालेगा और मुझे इज्जत बख्शेगा। और मेरा खुदावंद मुझे इज्जत बख्शता है। जरूरी यह है कि आप किस तरह दुआ करते हैं और आप किस तरह खुदा से इज्जत को चाहते हैं। और हमारा जो खुदा है वो हमें हमेशा तालीम देता है मोहब्बत की और मुआफ करने की। हम यहां पर मुआफ करना नहीं बल्कि बदला लेने की तालीम पर ज्यादा तवज्जो देते हैं। मेरे साथ कई दफा ऐसा हुआ है, मेरे साथ अगर किसी ने बुरा किया है तो मैंने कभी उसका ऑपोजिट बुरा नहीं सोचा, बल्कि दुआ करता हूं खुदावंदा मेरी जंग लड़। और यकीन जाने कि मैं कभी कहीं शर्मिंदा नहीं हुआ, बल्कि मेरी जंग लड़ी गई है। मेरा खुदा लड़ता है और मैं कभी कहीं भी शर्मिंदा नहीं हुआ। मैं अगर कोशिश करूंगा कि इन फ्यूचर आपके साथ कुछ गवाहियों को भी अपनी शेयर करूं, कलाम से हटकर भी आपके साथ कुछ गुफ्तगू करूं और आपके साथ अपनी जिंदगी का जो एक वक्त गुजरा है वो भी आपके साथ शेयर करूं। अब क्या है कि हम लोग जिंदगी में अच्छी और बुरी चीजों को रद्द करते जाते हैं। कई बार अच्छी को कर जाते हैं, कई बार बुरी को। बुरी से फायदा है, अच्छी को क्यों रद्द करना। अच्छी चीजें कलाम से आती है और कलाम की तरफ हम आते नहीं। और यहां वो कहता है अपने पड़ोसी के साथ जुल्म ना करना, ना उसे लौटाना, कि अगर उसने कर दिया तो तुम उसके लिए सिर्फ दुआ ही कर सकते हो। जुल्म का बदला जुल्म से नहीं देना। फिर एक और बड़ी खूबसूरत आयत है, वो कहता है मजदूर की मजदूरी तेरे पास सारी रात सुबह तक ना रहे, सुबह तक रहने ना पाए। मतलब कि अभी मजदूर आ गया, वो काम करके गया और जब उसको पैसे देने की बारी आई तो मैं दिल में सोचता मैं दिमाग उनसे ही करना है, तेन सवेरे पैसे मिलणगे।
اب یہ کیا سسٹم ہے؟ اس کا دماغ ٹھیک کرنا ہے تو اس کے بچوں کو ظلم، اس کے بچوں پر تشدد، اس کے بچوں کی بھوک، اس کے اوپر قرضے کی لعنت، کیا ہم جانتے ہیں؟ کچھ بھی نہیں جانتے. لیکن ہم کیا کرتے ہیں؟ مالک ہونے کی صورت میں ہم اس پر ایگو دکھاتے ہیں، کہتے ہیں بھائی تیری دیہڑی سویرے دینی میں تمہیں، تو آنا یا نہیں آنا نہ، تیری دیہڑی سویرے. لیکن بائبل کہتی ہے کہ تیرے پاس ساری رات صبح تک رہنے نہ پائے، سوچنا بھی نہ کہ تاڑے کو آج رات بندہ مزدوری کر کے گیا تو کل سویرے آئے گا تو ہم دیہڑی دینی، کیونکہ بائبل آپ کو اس کی اجازت نہیں دیتی. وہ کہتی ہے کہ تم ایسا سوچنا بھی نہ، تمہارے پاس رہنے ہی نہ پائے. پھر وہ ایک اور بات کہتا ہے بہرے کے آگے بولنے کی، فضول باتیں کرنے کی ضرورت نہیں ہے، اس کو سنانے کی ضرورت نہیں ہے، اور اندھے کے آگے کوئی ایسی چیز نہیں پھینکنی جس سے وہ ٹھوکر کھائے. مطلب کہ ایک بندہ آلریڈی کسی چیز سے محتاج ہے اور ایک شخص جو روشنی سے بھی محتاج ہے، آپ اس کے ساتھ ایسی زیادتی مت کرو جس سے خدا آپ سے ناراض ہو. اور خدا کہتا ہے، خدا ان کا پاک کلام کہتا ہے کہ خدا سے ڈر. مطلب پڑوسی پر ظلم نہ کر، اگر کرے گا تو تو خدا سے ڈرے گا نہیں بلکہ مقابلہ کرنے کی سوچے گا. پھر وہ کہتا ہے پڑوسی اگر ظلم کرتا ہے تو اس کو لوٹانا نہیں. مزدور کی مزدوری تیرے پاس ساری رات اور صبح تک نہ رہے، اس کو دے تاکہ اس کے بچے بھی اچھا کھا سکیں. ایٹ دا اینڈ یہی ہے نا، آپ کسی کی مزدوری دو گے تو وہ روٹی کھائے گا نا، اچھا کھائے گا. کیا پتا اس نے گھر میں اپنے کسی بچے کی برتھ ڈے منانی ہو، کیا پتا اس نے اپنے گھر میں کوئی خوشی کرنی ہو، اور ہم اس کی مزدوری کھا جاتے ہیں اور بڑے فخر سے کھاتے ہیں، یہ سوچ کر کہ میں دساں گا اے نے آج میری گال نہیں سنی. تو یہ ایسا نہیں کرنا. پھر وہ کہتا ہے کسی بہرے کو سنانے کی ضرورت نہیں ہے، کسی بھی شخص کی بے عزتی کرنے کی ضرورت نہیں ہے جس کو آلریڈی کوئی پرابلم ہے، چاہے وہ بہرا ہے چاہے وہ اندھا ہے. اندھے کے آگے شرارت بھی نہ کرو کہ ایک شخص بہرا ہے، آپ اس کے سامنے شرارتیں کر رہے ہو، اس کی ٹچکریں کر رہے ہو، اس کے مذاق کر رہے ہو، ٹٹھے بازی میں اس کی مجبوری کو اڑاتے ہو. پھر ایک اندھا ہے، آپ اس کی شرارت کے ساتھ آپ اس کے آگے کوئی چیز رکھ دیتے ہو کہ اب یہ گرے گا اور دیکھنا. پھر وہ کہتا ہے خدا سے ڈر، ایسا کام کر ہی نہ. میں خدا ہوں. خدا ان کا زندہ پاک کلام ہم سب کے لیے باعث برکت ہو. خدا ان کا شکر ہو. بائبل کی آخری آیت، آخری لائن کہ میں خدا ہوں، یہ پھر سے آرڈر ہے کہ آپ کبھی کسی کے ساتھ زیادتی نہ کرنا جس سے خدا آپ سے ناراض ہو، کیونکہ خدا آپ کو حکم دیتا ہے. آئے ہم سب اپنے سروں کو جھکائیں. اے زندہ خداوند تیرے حضور آتا ہوں. خداوند برکت دے کہ خداوند آج کے کلام کے وسیلہ ہم یہ جان سکے کہ مزدور کی مزدوری اس کا پسینہ سوکھنے سے پہلے اسے ہم دیں. مسیح خداوند ہمیں برکت دے کہ ہم تیرے نام، تیرے جلال، تیرے فضل، تیرے رحم کے سائے میں رہیں. خداوند پڑوسیوں کے ساتھ نفرت نہیں بلکہ ویسے محبت کریں جیسے آپ نے سکھائی. اے خداوند ہم ہمیشہ لاچار اور مجبوروں کے کام آئیں، نہ کہ ان کے ساتھ زیادتی کریں. اے خداوند برکت دے کہ ہم تجھ میں اور تیرے کلام میں بڑھتے جائیں. مسیح یسوع کے نام میں آمین. میں ایک دفعہ پھر سے آپ سب سے کہتا جاؤں کہ میں بہت سے خادمین کو کہتا ہوں اور بہت سے خادمین میرا کلام سنتے بھی ہیں، جو سنتے ہیں ان سے ریکویسٹ کرتا ہوں آئیں یہ جگہ، یہ ببلیکل بلیسنگز اگر آپ کے پاس ہے تو اس کو شیئر کریں، میرے ساتھ ملیں، اس خداوند کے کلام کو پھیلانے کی منادی میں میرے ساتھ ملیں تاکہ اس کو میں زیادہ سے زیادہ بڑھا سکوں. خداوند میں آپ سب کی سلامتی ہو. چینل کو سبسکرائب کیجئے گا. تھینک یو سو مچ. گاڈ بلیس یو. پاسٹر فاقر.